बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि भारत ने पाकिस्तानी सरहद पर टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स जो है वो डिप्लॉय कर दिए हैं। जा नाज़रीन, एटमी हथियार पाकिस्तानी सरहदों पर लाने के पीछे आखिर क्या राज है, क्या मामलात है, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि भारत को एक बड़ा झटका लगा है भारत के तीजाज तैयारों और उसके बाद इनके धारव रेडी जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनके लिए बुरी खबर है। और नाज़रीन, भारत के साबिक आर्मी चीफ जनरल मुकरम सिंह ने जो भारत है उसके लिए खतरे की घंटियां बजा दी हैं। पाकिस्तान का जो फतेह 2 मिसाइल है ये क्या करने जा रहा है, भारत का S-400 डिफेंस सिस्टम, इसका नाज़रीन इस वक्त बहुत बुरा हशर होने वाला है। इसकी तमाम तर डिटेल और नाज़रीन पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो इंटेलिजेंस चीफ्स हैं उनकी ढाका में एक अहम तरीन मीटिंग हुई है जिसके बाद भारत के अंदर सफ़े मातम बिछ गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत को पाकिस्तान और बांग्लादेश के गठजोड़ और दोनों की बढ़ती हुई जो कुर्बत है उससे बहुत ज़्यादा तकलीफ है और बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। उसकी तकलीफ होनी चाहिए और उसे तकलीफ महसूस करनी चाहिए क्योंकि पाकिस्तान ने इस तकलीफ को महसूस किया है कि जब बांग्लादेश के अंदर इनकी खुफिया एजेंसी रॉ ने पंजे गाड़े और उसके बाद मशरकी पाकिस्तान को अलग किया। अब जब ये दोनों बरादर इस्लामी मुल्क एक दूसरे के साथ अपनी तमाम रंजिशें ख़त्म कर रहे हैं और एक दूसरे के साथ ट्रेड और दिफा समेत अहम तरीन मुआहदे कर रहे हैं तो भारत को काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हो रही है। भारत ये कह रहा है कि हमारी 7 सिस्टर रियासतों के अंदर जो डिस्टेबलाइजेशन जो है वो पाकिस्तान और बांग्लादेश मिलकर पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। वहाँ पर जो आज़ादी पसंद तहरीकें हैं उनको हथियार फराहम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो नाज़रीन, शायद ये पहले ना हो लेकिन ये पॉसिबल भी है क्योंकि जब आप अफ़गानिस्तान में बैठ के पाकिस्तान के दुश्मनों को पाकिस्तान में लॉन्च करेंगे तो डेफिनेटली अगर बांग्लादेश आपका दोस्त मुल्क है, आपने बांग्लादेश के साथ जितनी ज़्यादतियाँ की हैं डेफिनेटली वो अपनी ज़्यादतियों का हिसाब लेगा और वो वहाँ पे कार्रवाई कर सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो खबर आ रही है कि वो पाकिस्तान के इंटेलिजेंस चीफ और पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI की चीफ और उसके बाद जो बांग्लादेश है उनकी जो खुफिया एजेंसी है SNI, उनके जो इंटेलिजेंस डायरेक्टर हैं उनकी अहम तरीन मुलाकात हुई है। नाज़रीन, इस मुलाकात के हवाले से ये बताया जा रहा है कि जो बांग्लादेश के अंदर इनके एजेंट्स हैं भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के, उसके एजेंट्स के खात्मे के लिए मुतफ़िक़ा तौर पर कार्रवाइयाँ करने के हवाले से पाकिस्तान से जो मदद है वो तलब की है बांग्लादेश ने। और अब ये दोनों ममालिक की इंटेलिजेंस एजेंसियाँ वहाँ पे इनके खुफिया नेटवर्क्स का खात्मा तो करेंगी क्योंकि उन्हें पता है कि पाकिस्तान इसमें एक्सपर्टीज़ रखता है। पाकिस्तान बड़े अरसे से भारत से डील कर रहा है, भारत को देख रहा है, लिहाजा उसकी तमाम तर जो चांकिया की चालें हैं उनसे अच्छी तरह वाकिफ भी है। तो अब नाज़रीन, दोनों ममालिक दिफा के हवाले से बहुत अहम तरीन चीज़ें इस फरवरी के अंदर करने जा रहे हैं। अभी एक और बड़ी खबर आ रही है कि तकरीबन 32 जंगी तैयारे JF-17 थंडर ब्लॉक 3 ये बांग्लादेश पाकिस्तान से कंफर्म खरीदने वाला है। ये पक्की खबर जो है वो सामने आई है जिससे नाज़रीन एक तो पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे और दूसरी जो सबसे बड़ी अहम चीज़ है वो पाकिस्तान की मिलिट्री इंडस्ट्री जो JF-17 थंडर प्रोड्यूस करती है अब उनको एक और गाहक मिल गया है और पाकिस्तान जितनी स्पीड के साथ अपने ग्राहकों को जो अपने कस्टमर्स हैं उनको ये टेक्नोलॉजी फराहम कर रहा है, जिस तरह से जंगी तैयारे बना के दे रहा है, बताया जा रहा है कि शायद अगले साल की रैंकिंग में पाकिस्तान दुनिया की चौथी बड़ी एयरफोर्स के तौर पर दुनिया के सामने आए। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है और वो है भारत के जो हथियार हैं उनके हवाले से। नाज़रीन, भारत का भी हालिया दिनों के दौरान एक तीजाज तैयारा जो है हल तीजाज ये तबाह हुआ है और दूसरा इनके धारव हेलीकॉप्टर जो है वो भारत की जो कोस्ट गार्ड्स हैं उनके अंडर था वो भी तबाह हुआ। इन दो तैयारों के तबाह होने के बाद उन्होंने धारव जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनको तो ग्राउंड कर दिया है, यानी अब वो बिल्कुल ऑपरेशनल नहीं रहे हैं बल्कि वो एक सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से उन्हें बिल्कुल फारग कर दिया गया है। उसके बाद तीजाज तैयार है। नाज़रीन, तीजाज के हवाले से इंकशाफ किया गया है कि तीजाज में टेक्निकल फॉल्ट आ रहे हैं, इस वजह से भारत का जो यौम जमहूरिया अभी मनाने जा रहे हैं भारत, तो उसमें अपने ये 2 तैयारें जो हैं इनको वो शामिल नहीं कर रहा।
ناظرین نے ان دو یعنی ایک جو جنگی ہیلی کاپٹر ہے اور دوسرا ان کا جو اہم ترین یہ ہتھیار ہے، اس کو یعنی طیارے کو مارکیٹ میں نہ لے کے آنا، اور ان کا تو دعویٰ یہ ہے کہ 2026 کے اندر یہ اس کا لیٹسٹ ورژن بنانے والے ہیں۔ ابھی پرانے کے اندر ان کے فار ٹھیک نہیں ہو رہے، تو انہوں نے دنیا کو کیا دینا اور دنیا ان پہ کیا اعتماد کرے گی کہ اپنے یوم جمہوریہ کی پریڈ میں اپنے ہی یہ دو ایک ہیلی کاپٹر اور ایک جنگی طیارہ اس کو پیش نہیں کرنے جا رہے، ان کی فلائنگ نہیں کروانے جا رہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر آ رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ بھارتی میڈیا پر یہ خبر آ رہی ہے کہ بھارت نے پاکستان اور چائنا کے بارڈر پر ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز جو ہے ان کو نصب کر دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، یہ بہت خطرناک خبر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کوئی خطے کے اندر بہت بڑی شرارت بازی کرنے والا ہے، اسی وجہ سے مسلسل پاکستان پر الزامات لگائے جاتے رہے ہیں۔ ناظرین، اب ان کا ٹیکٹیکل ویپنز کا پاکستان اور چائنا کے بارڈر پہ ڈپلوائے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اب کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ اس قدر بوکھلاہٹ کے شکار ہو چکے ہیں کہ یہ ایٹمی ہتھیاروں کو جو جنگی حالات ہیں اس میں نہ ہونے کے باوجود وہاں پہ ڈپلوائے کر رہے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ امن کو سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ناظرین جو ناقابل تسخیر سمجھا جانے والا روس کا ایئر ڈیفنس سسٹم S-400، جس کو لینے کے بعد بھارت کی جانب سے پاکستان کو بڑی دھمکیاں دی جا رہی تھیں، تو اب ناظرین وہ بھی فارغ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ ابھی حالیہ دنوں میں ہوا یہ ہے کہ جو بلگراڈ کا علاقہ ہے وہاں پہ یہ ہوا ہے، بلگراڈ کے نزدیک تقریباً یہ بالکل اس کے نزدیک اس کا جو S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کی بیٹری تھی ناظرین، اس میں ATCMS جو میزائل ہے اس کے ذریعے اسے تباہ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین ATCMS جو میزائل ہے اس کی رینج 290 کلومیٹر ہوتی ہے، جبکہ پاکستان کے پاس جو فتح 2 میزائل ہے ناظرین اس کی رینج 400 کلومیٹر ہے، اور بھارت کی سب سے بڑی جو ایئر بیس ہے وہ پاکستان کے نشانے پر ہے۔ ناظرین اب آپ کو یہ پتہ چلے کہ یوکرائن کی جانب سے اپنے جس میزائل سے اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، یہ میزائل پاکستان کے پاس آلریڈی موجود ہے، اور اسی میزائل کی جو لیٹسٹ ورژن ہے اس کا، وہ آنے والے دنوں کے اندر بھارت کے یہ تمام کی تمام انویسٹمنٹ کے اوپر پانی پھیرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین بھارت کے سابق آرمی چیف جنرل بکرم سنگھ نے ابھی حالیہ بیان دیا، اس نے کہا کہ پاکستان کے جو فتح 2 میزائلز ہیں یہ بھارت کے S-400 کے خلاف ایک کنفرم ایک بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کی۔ یہ اس وقت تک جو سب سے لانگ رینج خطے کے اندر، خاص طور پہ ساؤتھ ایشین جو ممالک ہیں اس کے اندر پوری خطے کے اندر اس طرح اتنی زیادہ رینج کا جو میزائل ہے وہ موجود نہیں ہے، اور بھارت جو ہے اس کے پاس تو جو میکسیمم ہے وہ 17 کلومیٹر تک مار کرنے والا میزائل ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت چیزیں چل رہی ہیں۔ بھارت کی جانب سے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز کا وہاں پہ ڈپلوائے کرنا اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ بھارت خطے کے اندر بدامنی چاہتا ہے۔ ابھی حال ہی میں شاید بھارت کو کوئی نئی اسائنمنٹ دی گئی ہو، جو ان کے جو مارکو روبیو جو ان کے سیکرٹری خارجہ ہے اس کے امریکہ کے، اس کی، اور اس کے بعد جے شنکر کی، اس کے بعد کوارڈ اتحاد کے جو ممالک ہیں جس میں جاپان ہے، آسٹریلیا، امریکہ خود ہے اور بھارت ہے، ان چاروں ممالک کے جو وزرائے خارجہ ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے۔ ممکنہ طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ یا تو جو ساؤتھ چائنا سی کے ساتھ کوئی پنگے بازی کرنے والا ہے، یا پھر پاکستان کے خلاف بھارت کی جانب سے کوئی اس طرح کی ایک بار پھر مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔